बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज सोमवार दी डिमार है 16वां रोज़ा है रमज़ान शरीफ दा 17 तारीख है मार्च दी 3 तारीख है चेत्र दी। कल मैं भुल कर रही ते फगुण आ गया। बहुत सारे दोस्त हैं मेरी रहनुमाई की है। मैं हमेशा ही चीज़ दे उत्ते मान करें कि मेरे सज्जन मेरी गाल को गौर नाल सुनते पाउंदन और मेरी जी गलती होए वो वाला धड़ल्ले नाल मैं को दसेंदन। मतलब ये मैं उन्हें तो महसूस करना कि उन्होंने बिरप्पी है मेरे नाल कि मेरी रहनुमाई करना। रहनुमाई एक नेमत है ये अल्लाह ताला तुसा कनो मैं को दिवा देने तो मैं को तो फखर महसूस है। मैं इंसान हाँ कहीं बोले भूल वे नाला वन दे विच हुण इतने तो मेरे को पता है लेकिन ये भुलेखा होने इंसान समझ कर मेरे भुलेखे ने दरगुजर की करो लेकिन दस्या मैं जरूर करो। अल्लाह ताला तो खुश रखे। अज तो यौम उल फुरकान के हवाले दे नाल थोड़ा जा दसे सा क्योंकि कल ये यौम उल फुरकान है उनके बारे मजीद डिटेल नाल गाल करे सूँ। अज थोड़ी जी में उत्ते गाल करे सूँ। तुसा चैनल उत्ते फर्स्ट टाइम आए बैठो इनको करके नो सब्सक्राइब वाला मैं शुरू करना पे आज दी वीडियो। जिन्हें दोस्तें मेरी गुजारिश थे चैनल को सब्सक्राइब करके दे उन्हें मैं खुश आमदेद है। मेरा एक बिरा है खलील अहमद कल उन्हें कमेंट नंबर मंगया मैं उन्हें नंबर दिता हा। अज वो मेरे नाल फोन दे उते अलही पहन जितनी शानदार अल्फाज दे विच उन्हें मेरी पजीराई की है यकीन करो दिल वड्डा थी वेंदा। मतलब कहीं कहीं वेले आदमी दिल छोड़ बांधे छोटी छोटी गालें दे उतो व्यूज भी कम आंदे पन ये वो लेकिन उन्हें जेरे खूबसूरत अंदाज दे विच मेरे नाल गुफ्तगू की मेरा हौसला वध गए। कोई मसला कह नहीं स्लो एंड स्टीडी विंस द रेस अस टुरदे रहे वसूं। अल्लाह तबारक व तआला साडी कोशिश और काविश को कबूल करे ना रहे वंजे आमीन। बहुत शुक्रिया खलील अहमद बिरा। मेरा एक यूट्यूबर बिरा है नाड़ी फार्म दे नां नाल उन्हां दा चैनल है। उन्हें दी वालदा मोहतरमा अल्लाह को प्यारी थी गन अज कुरान खानी है। तुसा पता नहीं वीडियो केड़े टाइम दे पियो जेरे टाइम ही देखो कुछ ना कुछ पढ़ कर उन्हें दी रूह को इसाल कर देवा है। मैं कलीमुल्ला बिरा नाड़ी फार्म चैनल जो है ना मैं तेरे काम दे बराबर दा शरीक हाँ। अल्लाह वालदा मोहतरमा को जन्नत जा देवे तो सब्र देवे। उनके अलावा अपडेट देना जुला कल मेरे बेटे को इतना हाथ दे उत्ते जरा है ना मशीन लग पई है उन्हें नाल हाथ कटे गया उनको 4 टांके लगन। तुसा ढेर सारे दोई भी दी पवे तो बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह के कोई रग वेन कोई हड्डी डैमेज नहीं थी और गोश्त सिर्फ तो जरा है ना वो डैमेज थे 4 टाके लगन। अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक है। आज वो सवेरे रोज़ा रख के वाला अपना यूनिवर्सिटी वास्ते रवाना थी गए। अल्हम्दुलिल्लाह खैर सलाह दे नाल पुजी गए। तुसा सारे दा दुई देवन दा बहुत शुक्रिया। आज 16 रमज़ान शरीफ है कल है 17। इस्लाम दे विच यौम उल फुरकान मनाया वेंदे 17 तारीख को। यौम उल फुरकान पहले तो समझ गिनो है क्या वो दीवार जेरा दीवार फैसला कौन होवे हक ते बातिल दे दरमियान कूड़ ते सच को नखेड़े वाला दीवार यौम उल फुरकान छड़ींदा है। ये हुण शायद तुहाडे नॉलेज विच होवे मैं थोड़ा जहाँ तो अज इनकी डिटेल दसे ना जा तफसीली गाल जरिए वीडियो वो कल बने सूँ। यौम उल फुरकान कने मुराद है गज़वा बदर। गज़वा बदर 17 रमज़ान को वकू पजीर थिया हा। और जिमें मैं दसाया कि कल इन तफसील नाल गाल करे सूँ अज रात के हवाले दे नाल थोड़ी जी गाल है कि कुफार और मुसलमानों के दरमियान पहला गज़वा हा। सूरत हाल ये है कि मुसलमानों की तादाद है 300 और कुफार की तादाद है 1000। मुसलमानों को 2 घोड़े सिर्फ जबकि कुफार को 100 घोड़े। मुसलमानों दे कोलो 70 उठन उन्हें दे कोलो 700 उठन। मुसलमानों कने सिर्फ 8 तलवार हन 6 ज़िरा हन लेकिन उन्हें कने बेशुमार हरबी सामान है यानी तलवार ही बेशुमार हन ज़िरा ही बेशुमार हन। यौम उल फुरकान गज़वा बदर दे हवाले दे नाल अज क्या था जरा मेरी गाल को ओ लोग गौर दे नाल सुने सन जेरे आना बशर मिसलुकुम दे उते डटे खड़न कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाए मैं तुम्हारे अलिकार इंसान हाँ। रात को
میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند جانثار صحابہ دے نال بدر دا وہ مقام جتھاں جنگ تھی ہونی سویرے رات کو آپ تشریف گن گن انہیں دے نال اتھاں وانج کے جہاد اسی نے این جہاد ہوتے سویرے فلانے کافر دی لاش پئی ہو سی اون جہاد ہوتے فلانا کافر موا پیا ہو سی اور فلانی جہاد ہوتے تو اگو کل فلانا کافر موا ہویا پیا مل سی میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک کچھ دسا کے ولا واپس پلچن کل جرے ویلے غزوہ بدر وقوع پذیر تھے مورخ لکھ دن کہ ایک وال برابری فرق ہے نا میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جتنا جہندا دسایا اتھاں موا پیا ہن ایمانداری نال دسا ہے اتنا کیا ویریشن ہے انہیں دے وچ تے ساڈے وچ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی عظمت دا یہ اندازہ لاؤ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں کو پہلے دس دیتا ہا وہ اللہ کریم دے دسے ہوئے دے مطابق دسے دے کھڑے ہن کہ اتھاں فلانا موا پیا ہو سی اتھاں فلانا موا پیا ہو سی اتھاں فلانے دی لاش پئی ہو سی تھی اور تساں تاریخ کو پڑھ گی نو مورخین جے رہن انہیں فصاحت نال لکھے کہ ایک وال دے برابر فرق ہے نا آپ نے ایگزیکٹ جیری جا ہاتھ رکھتے دسائی آئی ہوں جا دے ہوتے انہوں نے لاشاں پیا ہن تھا قربان تھی ویجے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات دے ہوتے ہیں اور اللہ پاک دے کرم دے ہوتے ہیں جرا مسلمان دے ہوتے یوم الفرقان والے جاڑے تھے میں گزارش کریں دا ہی رہے نا ولا آج ہی تو کریں دا پیا یار ڈوڑے تو ساں بے شمار پکائی ودو تو آکو ماہی یہ بے شمار اندن تو آکو فلمی اداکاریں دے ڈائلاگ یاد ہیں پہ فلانے کیا آکھیا فلانے کیا آکھیا یہی تو آگو یاد ہوں دے پیا اللہ واسطے میری گزارش ہے اپنے دین دے متعلق علم جرا ہے انہیں وچ اضافہ کرو بحیثیت مسلمان کہیں محفل دے وچ بیٹھے ہوئے تساں کنے کوئی آن جان بندہ سوال چا کرے دین دے متعلق کہیں حوالے دے نال اتنی اپنے آپ کو بنا گنو کہ کوئی مناسب جواب دے سکو وہ میں ایک ویڈیو دے دا پیا ہمیں ایک بندہ مائک چاہی کریں یوٹیوبر ہے وہ لوگ نے سوال کرے دیں دین دے متعلق تساں یقین کرے سو جوان ودن تھے بٹن کھلے پہنے میں سینہ چوڑا کی تھی ودن مچھیں کو پاک دینے ودن انہیں کنے جو پوچھے سی ساڑھے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی دا نا کیا ہے انہیں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا نا نام دا لعنت نہیں ہے جی زندگی دے ہوتا ہے لعنت نہیں فون فاں دے ہوتے ہیں پھوت دے ہوتا ہے اسا کو اگر دین دیا بنیادی معلومات ہی نہ آن دیا ہوں ایک سانس دا کوئی پتہ گا نہیں میں یاد آ رہا نا یہ ویڈیو میں بنے دکھنا میں کو کوئی اندازہ کہہ نہیں کہ یہ ویڈیو میں مکمل کر سکتا ایک کو ایڈٹ کر کے نہیں تھوڑی خدمت پیش کر سکتا زندگی تو وہ چیز ہے اونک نے پہلے سکھ گھنو قبر دے ویجی تو سنگ نے پوچھا ویسی یہ تو مائک چاہے کہ نہیں پوچھتا ودا نا جیرے ویلے قبر دے ویجی یہ سوال تھی سن تو کو نہ آیا تھا بلا جیرہ تو انہا لحشر تھی انہیں وہ اپنا سوچ گھنو اللہ تعالیٰ سا کو دین دی سمجھ بوجھ عطا کرے اللہ تعالیٰ ہر مسلمان دو تے کرم کرے تو سا جتنا وس دے پیو اللہ تعالیٰ ہوتے اپنا کرم اور فضل کرے توڑے رزق کے حلال برکت عطا کرے تو سا سارے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھا ہے میں کہوں دعائیں یاد ضرور کیتا کرو جین دے ہو سوں کال مل سوں بلا کہیں بھی وکری گال نال فی الحال میں کوئی اجازت دیو اللہ حافظ وکرا گالی وکرا چینل سرائکی وسیب دے سچی رنگ توڑے اپنے یوٹیوب چینل وکری گال دے سنگ وکری گال کو یوٹیوب تے سبسکرائب کرو تے نال نوٹیفیکیشن بیل آن کرنے ہوئے آل کرنا بلائے